बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, तमाम आलम इस्लाम को माह रबीउल अव्वल और जश्न ईद मिलादुन नबी का चांद बहुत बहुत मुबारक हो। आज यकम रबीउल अव्वल जुम्मतुल मुबारक का दिन है और इस जुम्मे को दौलत वाला जुम्मा भी कहा जाता है। आज के दिन मेरे भाइयों ये एक तस्बीह पढ़ लेना। मेरे भाइयों आज यकम रबीउल अव्वल जुम्मे के दिन आपको एक ऐसी पावरफुल तस्बीह बताने लगा हूँ कि जिसे पढ़ते ही दौलत और रिस्क आपके घर के दरवाजे तोड़ के दाखिल होगी। जो बंदा यकम रबीउल अव्वल के पहले जुमे के दिन ये पावरफुल तस्बीह पढ़ लेता है, खुली आंखों से रब के मोजज़ात को, रब के कमालात को खुद आते देखता है। आज जुमे के दिन ये तस्बीह पढ़ते ही गैब से करोड़ों मिलेंगे। मेरे भाइयों जो सारी उम्र ना मिल सका, आज एक दिन के अंदर इंशाअल्लाह मिल जाएगा। आज मेरे भाइयों ये वजीफा पढ़ते ही आपका नसीब खुल जाएगा। जो शख्स भी किसी भी वजीफे के अंदर आज तक कामयाब नहीं हुआ, जो कहता है कि मेरी दुआओं की कबूलियत नहीं होती, जो कहता है कि मैं तो वजीफे कर करके थक गया हूँ लेकिन मुझे कोई फायदा नहीं हुआ, जिसके कारोबारी मसाइल हैं, जिसके घर के मसाइल हैं, जिसके रिश्तों के मसाइल हैं, आज यकम रबीउल अव्वल जुम्मत मुबारक के दिन ये वज़ाइफ करते ही उस बंदे की हर दुआ की कबूलियत हो जाती है। मेरे भाइयों याद रखना, ये मौका साल में सिर्फ एक बार आता है। मेरे भाइयों रबीउल अव्वल में जुम्मतुल मुबारक तो कई आएंगे, लेकिन यकम रबीउल अव्वल का जुम्मा सिर्फ साल में एक बार आता है और इस जुम्मे के दिन आपने इस अमल को लाजमी कर लेना है, वरना आप पछताएंगे कि काश हमने ये वजीफा यकम रबीउल अव्वल के पहले जुम्मा कर लिया होता तो आज हमें पछताना ना पड़ता, आज हम भी करोड़ों के मालिक होते। अब आपने करना क्या है? आपने करना सिर्फ इतना है कि आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। अगर आप वीडियो को स्किप करके या काट काट के देखेंगे, अपनी मनमानी से इस वजीफे को पढ़ेंगे तो फिर आपको वजीफे का बिल्कुल भी फायदा ना होगा। अब जिन लोगों के वजीफे पूरे नहीं होते उनकी वजह ये होती है कि वो अपनी मनमानी करते हैं। मेरे भाइयों आप वीडियो को स्किप कर करके देखते हैं, इसलिए आपको वजीफे की समझ भी नहीं आती। बाद में फिर आप लोग हमसे गिला शिकवा करते हैं कि वजीफों का तो कोई फायदा नहीं होता। मेरे भाइयों क्या ऐसा हो सकता है कि अल्लाह के कलाम में असर ना हो? मेरा मानना यह है कि ऐसा कभी नहीं हो सकता, क्योंकि अल्लाह के कलाम में 100% कामयाबी है। लेकिन मेरे भाइयों गलती सिर्फ हमारी जात के अंदर है, कमी हमारी जात के अंदर है। आज अगर आप अपने कीमती वक्त में से सिर्फ चंद मिनट अगर इस वीडियो को दे दें तो मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि इंशाअल्लाह ये आपका कीमती वक्त जाया नहीं जाएगा। छोटी सी वीडियो है, आपने करना सिर्फ इतना है कि आज वीडियो को मुकम्मल देख लेना है। आपको वजीफा पढ़ने का तरीका भी आ जाएगा, वजीफा पढ़कर अल्लाह से मांगना भी आ जाएगा। मेरे भाइयों जो कहता है कि वजीफों का फायदा नहीं होता, आज यकम रबीउल अव्वल के पहले जुमे के दिन एक बार ये वजीफा मेरे कहने पे पढ़ लो। ये वजीफा आपकी जिंदगी को इंशाअल्लाह बदल के रख देगा। आपके घर से गुर्बत का, तंगदस्ती का खात्मा हो जाएगा। आपके घर से परेशानियां जड़ से खत्म हो जाएंगी। बाज़ औक़ात इंसान वजीफा पढ़ता है, चंद दिन तक फायदा होता है, लेकिन आज यकम रबीउल अव्वल के पहले जुमे के दिन, यकम रबीउल अव्वल का पहला जुमा जिसे दौलत वाला जुमा भी कहा जाता है, रबीउल अव्वल वो महीना जिस महीने में हमारे आका दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए, वो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके बारे में अल्लाह पाक ने फरमाया कि अगर ए मोहम्मद आप ना होते तो मैं ये दुनिया ही ना बनाता। बहुत ही बरकतों और रहमतों वाला महीना है। इस महीने में मांगी गई दुआएं रद्द नहीं जाती। और मेरे भाइयों जब रबीउल अव्वल के महीने की शुरुआत ही जुम्मतुल मुबारक के दिन से हो, फिर अल्लाह पाक की जात मुंह से निकली हर हाजत को पूरा कर देती है। आज अगर आप बेरोजगार हैं, रोजगार मिल जाएगा। आज अगर आप किराए के मकान में रहते हैं तो जाती मकान मिल जाएगा। अगर मेरे भाइयों आपका नौकरी का मसला है, आपका शादी का मसला है, आज वो दिन आ चुका है जिसमें मांगी गई दुआएं रद्द नहीं होंगी। मेरे भाइयों आज इस वजीफे को मेरे बताए हुए तरीके पे आपने लाजमी पढ़ना है और वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करना, वजीफे को समझना है। आज अगर आपने इस वीडियो को स्किप कर दिया या इस वजीफे को छोड़ दिया तो मेरे भाइयों फिर पूरा साल पछतावे के अलावा आपके हाथ में और कुछ नहीं आएगा। आज ये मुजर्रब वजीफा पढ़ते ही पूरे साल के रिस्क
और दौलत का इंतजाम हो जाएगा इंशाअल्लाह। पूरे साल के लिए हर तरह की परेशानी और मुसीबत का जड़ से खात्मा हो जाएगा। मेरे भाइयों और बहनों, जुम्मे तो बहुत से आएंगे, लेकिन माह रबी अव्वल की पहली तारीख का जुम्मा सिर्फ साल में एक बार आता है। इस जुम्मे की कदर कर लें। जो लोग आज तक अल्लाह को राजी न कर सके, अल्लाह से अपनी हाजात को पूरा न करा सके, आज यकम रबी अव्वल जुम्मे का दिन, ये माह रबी अव्वल की पहली तारीख का वो जुम्मा है मेरे भाइयों, जिससे रिस्क और दौलत का जुम्मा कहा जाता है, जिसे कबूलियत का जुम्मा कहा जाता है, जिससे नसीब और तकदीर चमकाने का जुम्मा कहा जाता है। मेरे भाइयों, आज के दिन ये तस्बीह पढ़ लेना। अगर कोई सड़क पे बैठा फकीर है, कोई मांगने वाला भिखारी भी है ना, तो मेरे भाइयों जुम्मे के दिन ये अल्लाह वालों की बताई हुई तस्बीह पढ़ने से अल्लाह इतना नवाजेगा कि आपको खुद हैरानगी होगी कि ये रिस्क और ये दौलत और ये कामयाबियां कहां से आ रही हैं। जो शख्स कहता है कि मेरी बेटी अपने घर में खुश नहीं है, जो बेटी अपने घर में हर वक्त परेशान रहती है, जलती रहती है, पैसे की कमी है, शोहर मारता है, पीटता है, बेटी के रोशन नसीब के लिए जो माँ बाप बताए गए तरीके से इन वज़ाइफ को पढ़ लेंगे, इंशाअल्लाह बेटी का अचानक नसीब बदल जाएगा और बेटी का नसीब ऐसे चमकेगा कि दुनिया आपसे पूछेगी कि आपने ऐसा क्या किया कि आपकी बेटी, जिसके घर में घरेलू नाचाकियां, लड़ाई झगड़े, पैसे की कमी होती थी, आज लाखों करोड़ों में खेल रही है। जो शख्स परेशान है, मकरूज है, किसी भी हादसे की वजह से, गलती कुताही की वजह से मकरूज हो चुका है, कर्ज से मुकम्मल खलासी के लिए आज यकम रबी अव्वल के पहले जुमे के दिन ये पावरफुल तस्बीह पढ़ ले, इंशाअल्लाह कर्ज जितना भी होगा हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। मेरे भाइयों, इस जुम्मे को दौलत वाला जुम्मा भी कहा जाता है और इन वज़ाइफ को गैबी मदद का एक ऐसा निज़ाम कहा जाता है कि जब यकम रबी अव्वल के पहले जुम्मे के दिन जिस घर में ये वजीफा पढ़ लिया जाता है, उस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाता है, उस घर के वारे न्यारे हो जाते हैं, उस घर के बेड़े पार हो जाते हैं, उस घर में रहमत के फरिश्ते आ जाते हैं और अल्लाह आपकी हर हाजत को पूरा फरमा देता है। इस अमल की जितनी ताकत और फजीलत बयान करूं उतनी कम है। मैं चाहता हूं कि मेरी कोशिश ये है कि आप इस वजीफे को आज करें और आप खुद अंदाजा करें कि वाकई इस अमल की कितनी ताकत है। दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के अगर कोई बंदा चंद मिनट निकाल के यकम रबी अव्वल के पहले जुमे के दिन ये वज़ाइफ नहीं कर सकता, तो मेरे भाइयों फिर कभी भी कामयाब हो नहीं सकता। आज वो अपने पैरों पे कुल्हाड़ी खुद मारेगा। मेरे भाइयों, जब अल्लाह देने को तैयार है, जब यकम रबी अव्वल के पहले जुमे के दिन ये मुजर्रब तस्बीह पढ़ने से लाखों लोगों की जिंदगियां बदल चुकी हैं। लाखों लोग हर साल रबी अव्वल के जुमे के दिन करके अल्लाह को राजी करते हैं, अपने घर के हालात को बेहतर बनाते हैं, अपने घर से बेसुकूनी बेबरकती को खत्म करते हैं। तो फिर आप क्यों नहीं पढ़ सकते? हम तब पढ़ते हैं जब हालात इतने खराब हो जाए, जब किसी के सामने हाथ फैलाने से, दर दर की ठोकरें खाने से कोई फायदा ना हो, तो फिर हम लोग जाली पीरों फकीरों के छोड़ते हैं और फिर अल्लाह के सामने सर झुकाते हैं। इतने में अल्लाह की जात नाराज हो जाती है। मेरे भाइयों, आज आपको अल्लाह को मनाना भी बताऊंगा, अल्लाह को राजी करना भी बताऊंगा, अल्लाह से अपनी हर बात को मनवाना भी बताऊंगा। यकम रबी अव्वल के पहले जुमे के दिन अगर ये तस्बीह पढ़ने से आपकी एक नई जिंदगी का आगाज हो जाए, जिसमें ना तो कभी किसी के सामने झुकना पड़े, ना किसी से मांगना पड़े, ना दर दर की ठोकरें खानी पड़े, ना ही किसी की मोहताजी बर्दाश्त करनी पड़े, तो इससे बढ़कर और क्या चाहते हैं? मेरे भाइयों, मेरी आपसे गुजारिश है कि आपने इस अमल को लाजमी करना है। आप जुमे के दिन जो भी पढ़ते हैं, जितना भी पढ़ते हैं, जो भी काम करते हैं, वो एक साइड पर, लेकिन आज याद रखें यकम रबी अव्वल के पहला जुमा, वैसे तो जुम्मे बहुत से आएंगे, लेकिन यकम रबी अव्वल का पहला जुमा साल में सिर्फ एक बार आता है और इस जुमे के दिन जो बंदा ये वज़ाइफ पढ़ लेता है, अल्लाह के सामने फकीर भी बैठता है तो बादशाही अता होती है। आज ये वजीफा उन लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा खास है जो रिस्क की कमी की वजह से परेशान हैं, जिनके कारोबार ठप हो चुके हैं, जिनकी दुकानों पे ग्राहक नहीं आते, जो बंद गली में जा चुके हैं, जिनके हालात इतने खराब हैं कि लाखों करोड़ों से फाकों पे आ चुके हैं, जिनके घर में रहमतें बरकतें छमाछम बरसा करती थी, वहाँ लड़ाई झगड़े की बुनियाद हो चुकी है, जिनके हालात खराब से खराब हो चुके हैं। तो मेरे भाइयों, वो फिर रबी अव्वल के पहले जुमे के दिन ये वज़ाइफ जरूर कर ले, इंशाअल्लाह अल्लाह इनकी हर हाजत को पूरा फरमाएगा।
میرے بھائیوں، ہمارے پڑھنے میں، ہمارے مانگنے میں کوئی غلطی ہو سکتی ہے، کوتاہی ہو سکتی ہے، ہمارے مانگنے میں کسی بھی طرح کی لاپرواہی ہو سکتی ہے، لیکن اللہ کے دینے میں آج تک کمی نہیں آئی۔ وہ پوری دنیا کا نظام چلاتا ہے میرے بھائیوں، وہ تو ہماری شارک سے بھی زیادہ قریب ہے۔ بے اولادوں کو اولاد دیتا ہے، بے روزگاروں کو روزگار دیتا ہے، وہ تو پتھر میں کیڑے کو غذا دینے پر بھی قادر ہے۔ جس کی مرضی کے بغیر رات دن میں اور دن رات میں نہیں بدل سکتا، وہ ذات جو آپ کی ہر حاجت کو پورا کرنے پہ قادر ہے، پھر کیوں در در کی ٹھوکریں کھاتے ہیں؟ آج یکم ربیع اول کے پہلے جمعے کے دن یہ 3 اعمال کرنے کی دیر ہے۔ منہ سے نکلی ہر دعا، ہر حاجت انشاءاللہ العزیز پوری ہوگی۔ آپ دنیا کے کسی بھی کونے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ پاکستان سے ہیں، آپ انڈیا سے ہیں، آپ سعودی عربیہ سے ہیں، آپ بنگلہ دیش سے ہیں، مسقط، عمان، جاپان، دنیا کے کسی بھی کونے سے آپ کا تعلق ہے، جب آپ کے ملک میں یکم ربیع اول جمعے کا دن آ جائے تو تمام کام چھوڑ دو، کیونکہ یہ موقع صرف ایک بار ملتا ہے۔ اس موقع کی قدر کرنے والا پورے سال کی خوشیاں، خوشحالیاں سمیٹ لیتا ہے۔ پھر نہ کہنا کہ بتایا نہیں میرے بھائیوں، میں تو اپنا حق ادا کر رہا ہوں کہ آج یکم ربیع اول جمعے کے دن میری کوشش یہ ہے کہ یہ مجرب اعمال ہر بندہ کر لے، گھر کا کوئی ایک فرد کر لے، انشاءاللہ آپ کے نصیب کے بند تالے کھل جائیں گے، مقدر چمک اٹھے گا، رکاوٹیں ہٹ جائیں گی، ہر طرح کے مسئلے مسائل کا حل ہو جائے گا۔ بڑی سے بڑی بیماری ہے، پریشانی ہے، انشاءاللہ جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ مقصد جتنا مرضی بڑا ہو پورا ہو کے رہے گا انشاءاللہ۔ آپ کے پاس یکم ربیع اول کے پہلے جمعے کا دن، پورا دن، پوری رات آپ کے پاس موجود ہے۔ جو دکان پہ ہیں دکان پہ پڑھ لیں، دفتر میں ہیں دفتر میں پڑھ لیں، لیکن بس اس عمل کو نہیں چھوڑنا انشاءاللہ۔ یہ عمل کرنے کے بعد آپ ایسے معجزات دیکھیں گے کہ آپ دعائیں دیں گے کہ واقعی کسی اللہ والے نے کوئی وظیفہ بتایا تھا۔ تو چلیے میرے بھائیوں، دنیا جہاں کے تمام کام چھوڑ کر آج کے اس بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے جو بندہ یکم ربیع اول کے پہلے جمعے کے دن اجتماعی دعا میں شامل ہونا چاہتا ہے، وہ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے کمنٹس میں اپنا نام لکھ دے، انشاءاللہ اجتماعی دعا میں آپ کا نام شامل ہو جائے گا۔ میرے بھائیوں، جس جگہ پہ 30 سے زیادہ لوگ جمع ہو جائیں وہاں ایک اللہ کا ولی ہوتا ہے، لیکن یہاں سینکڑوں لوگ اس دعا میں شامل ہوتے ہیں۔ میرے بھائیوں، پتہ نہیں کس کی آمین رب کریم کو پسند آ جائے اور ہم سب کی ہر حاجت پوری ہو جائے۔ تو چلیے میرے بھائیوں، آج کے اس خاص عمل کی طرف چلتے ہیں، لیکن اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ آج یکم ربیع اول جمعے کے دن قبولیت کی گھڑیاں ہیں، قبولیت کی رات ہے، ایک ایک لمحہ اللہ سے مانگنے کا ہے۔ آپ نے باوضو مصلی پہ بیٹھ کے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ توجہ کیجیے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ ابھی بھی ویڈیو کو سکپ یا کاٹ کے دیکھ رہے ہوں، لیکن اب عمل کا وظیفے کا طریقہ کار بتا رہا ہوں۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت امپورٹنٹ، بہت خاص ہے۔ اگر آپ کی ویڈیو سکپ کر کے یا کاٹ کے دیکھنے سے عمل کی کوئی خاص بات، وظیفے کا کوئی خاص حصہ چھوٹ جاتا ہے تو پھر وظیفے کا بالکل بھی فائدہ نہ ہوگا۔ آپ نے توجہ کے ساتھ ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے۔ آج یکم ربیع اول جمعے کے دن یہ موقع بار بار نہیں ملتا۔ یہ چھوٹے چھوٹے 3 اعمال کرنے سے اگر پورے سال کے رزق اور دولت کا انتظام ہو جائے، گھر کے حالات بہتر ہو جائے، تو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہتے ہیں؟ آپ نے درود پاک پڑھ لیا اپنے الفاظ میں اپنے مقصد کے لیے، تو سب سے پہلے کام جو آپ نے کرنا ہے وہ آپ نے ایک قرآنی آیت کو پڑھنا ہے، جسے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پہ صرف 11 بار پڑھنا ہے۔
جو شخص کہتا ہے کہ مجھے اللہ سے مانگنا نہیں آتا، مجھے اللہ کو راضی کرنا نہیں آتا، مجھے اللہ سے اپنی بات کو منوانا نہیں آتا، وہ آج ایک قرآنی آیت پڑھ لے۔ صرف 11 بار پڑھنے سے اللہ اور اللہ کا حبیب انشاءاللہ راضی ہو جائے گا۔ وہ قرآنی آیت لا حول ولا قوت الا باللہ ہے۔ یہ ایک ایسی قرآنی آیت ہے جسے پڑھتے ہی صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی بخشش ہو جاتی ہے، جسے پڑھتے ہی عرش الہی سے فرشتے زمین پر آ جاتے ہیں، آپ کی غیبی مدد ہو جاتی ہے، آپ کے راستے سے ہر رکاوٹ، ہر پریشانی دور ہو جاتی ہے۔ بعض اوقات جب انسان کی دعائیں قبول نہیں ہوتی یا پریشانیاں، آزمائشیں، مشکلات بڑھتی جا رہی ہوں تو سمجھ لیں کہ آپ سے آپ کا رب ناراض ہے، اور جب اللہ ناراض ہو جائے تو فوری طور پر سچی توبہ کر لیں۔ آج یکم ربیع اول جمعے کا دن، جسے دولت والا جمعہ کہا جاتا ہے، جسے ایسا قبولیت کا دن کہا جاتا ہے، آج لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے ہی اللہ پاک تمام کے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ لیکن شرط یہ ہے کہ آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے دوران ندامت کے ساتھ، شرمندگی کے ساتھ اپنے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ جب آپ اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں گے، شرمندگی کے ساتھ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے دوران ہاتھ جوڑ کر اپنے گناہوں کی معافی مانگیں گے، تو میرے بھائیوں میں یقین سے کہتا ہوں کہ آج یکم ربیع اول جمعے کے دن 11 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنے سے آپ کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی معافی ضرور ہو جائے گی۔ انشاءاللہ اللہ راضی ہو جائے گا، اور جیسے ہی 11 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے ہی اللہ آپ سے راضی ہو جائے گا، تو پھر میرے بھائیوں اب انعامات لینے کا وقت ہے، اب اللہ کریم سے خزانے لوٹنے کا وقت ہے۔ میرے بھائیوں آج یکم ربیع اول دولت والا جمعہ ہے، آج خزانے لوٹنے کی ایسی قبولیت کی گھڑیاں ہیں، ایک ایک لمحہ، ایک ایک گھڑی قبولیت کی ہے۔ بڑا خوش قسمت ہے وہ بندہ جو آج یکم ربیع اول جمعے کے دن ان 3 کاموں کو کر لے گا۔ پہلا کام، آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا ہے۔ اس قرآنی آیت کو آپ ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پہ صرف 11 بار پڑھ لیں گے، اور 11 بار پڑھ کے اللہ کو راضی کرنے کے بعد اب خزانے لوٹنے کا وقت ہے۔ فوری طور پر دوسرے نمبر پر آپ نے جو کام کرنا ہے، دوسرا کام جسے پڑھتے ساتھ ہی تقدیر بدل جاتی ہے، جسے پڑھتے ساتھ ہی عرش الہی ہل جاتا ہے، یہ ایک ایسی دعا ہے جو عرش الہی کے ساتھ لٹکی ہوئی ہے۔ یہ ایسی دعا ہے جو اللہ تعالیٰ کے حبیب کو بہت زیادہ پسند ہے کہ اللہ نے اس دعا کو عرش الہی کے ساتھ لٹکا رکھا ہے۔ اللہ کو ان الفاظ سے اتنی محبت ہے کہ اللہ پاک نے ان کا مقام عرش الہی پہ رکھا۔ جو شخص پریشان ہے، بے بس ہے، لاچار ہے، حالات نے مجبور کر دیا ہے، مایوسی چھائی ہوئی ہے، کام ٹھپ ہو چکا ہے، دکان کاروبار بند ہو چکا ہے، گھر میں ہر وقت لڑائی جھگڑے ہیں، کبھی بل کی ٹینشن، کبھی بچوں کی فیس کی ٹینشن، کبھی گھر کا کرایہ، کبھی کیا مسائل۔ آج یکم ربیع اول کے پہلے جمعے کے دن یہ 3 وظائف کرنے کے بعد آپ خود کہیں گے کہ اللہ کو منانا آسان ہے، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا مشکل ہے، اللہ سے خزانے لوٹنا آسان ہے، لوگوں کے سامنے منت سماجت کرنا مشکل ہے۔ آپ نے جو دوسرا کام کرنا ہے وہ عرش الہی کے ساتھ لٹکی ہوئی اس دعا کو پڑھنا ہے، جو اللہ کے حبیب کی طاقتور اور خاص دعا ہے۔ آپ نے میرے بھائیوں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھنا ہے۔ میرے بھائیوں یہ ایسے الفاظ ہیں جو تقدیر کو بدل کے رکھ دیتے ہیں، نسلوں کو آباد کر دیتے ہیں۔ آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھنا ہے۔ ان الفاظ کو عرش الہی کے ساتھ اللہ نے لٹکا رکھا ہے۔ جو شخص ان کلمات کو پڑھتا ہے، جو شخص سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھتا ہے، وہ اللہ کا لاڈلا ہو جاتا ہے۔ آج ایک ماں کا لاڈلا بچہ ماں سے کچھ بھی مانگ لے، ماں اپنا تن من دھن بیچ کر بچے کی خواہش کو پورا کرتی ہے، اور جب ایک رب کا لاڈلا ہو جو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، جب آپ رب کے لاڈلے ہو جائیں گے تو انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ وہ تو پہلے ہی غفور رحیم ہے، رازق ہے، خالق ہے، مالک ہے، وہ مانگنے والے کو پسند کرتا ہے۔ آج بڑا خوش قسمت ہے وہ بندہ جو یکم ربیع اول کے پہلے جمعے کے دن یہ 3 کام کر لے گا۔ اللہ اس بندے کی آنے والی نسلوں تک ہر پریشانی کا خاتمہ فرما دے گا۔ آپ نے دوسرے نمبر پر سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو، اس دعا کو 11 بار پڑھنا ہے، یعنی 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ میرے بھائیوں عرش الہی سے لڑکی ہوئی یہ دعا اگر آپ پڑھ لیں اور اس دعا کو 11 بار پڑھتے دوران عاملین فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ 11 حاجات کو لے کے بیٹھے، اگر کوئی بندہ 11 خواہشات کو، 11 مقاصد کو لے کے بیٹھے، تو اللہ اس عرش الہی کے ساتھ لڑکی ہوئی دعا کو 11 بار پڑھتے ہی 11 کی 11 حاجات کو پورا فرماتا ہے۔
11 बार सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम पढ़ने के बाद आज का तीसरा और आखिरी वजीफा, जिसके बगैर ये अमल नामुकम्मल है, जिसके बगैर ये वजीफा मुकम्मल हो नहीं सकता, आपने आखिर में अल्लाह करीम का सिर्फ एक नाम पढ़ना है, जो फकीर को भी बादशाह बना देता है, जो गुर्बत को ख़त्म कर देता है, रुकावटों को हटा देता है, बीमारियों को, तंगदस्तियों को नेस्त व नबूद कर देता है, दुश्मन का खात्मा कर देता है। जो कोई आपका बुरा चाहता है, इसके साथ वापस वैसे ही हो जाता है जैसे वो आपका साथ चाहता है। ये नाम अल्लाह का जलाली इस्म आज़म है, और इस नाम को पढ़ने वाला किसी को काबू में करना चाहता है, किसी को अपना बनाना चाहता है, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहता है, बीवी शोहर के लिए पढ़ ले, सास बहू के लिए पढ़ सकती है और बहू सास के लिए पढ़ सकती है। आज यकम रबी अव्वल के पहले जुमे के दिन ये 3 काम जिस शख्स ने कर लिए, तो मेरे भाइयों इसके फिर वारे न्यारे होने वाले हैं। मैंने खुद इस जुमे का बड़ी शिद्दत से इंतजार किया। मेरे भाइयों, मैं भी तो अल्लाह का मांगता हूँ, मैं भी ये वज़ाइफ पढ़ता हूँ, तस्बीहात करता हूँ। अल्लाह मेरी हाजात को पूरा फरमाता है, अल्लाह बहुत से लोगों की हाजात को पूरा फरमाता है, तो आप क्यों नहीं मांग सकते। आज यकम रबी अव्वल के पहले जुमे के दिन आपने तीसरा काम अल्लाह का एक नाम पढ़ना है। वो नाम कौन सा है? वो नाम या लतीफू है। मेरे भाइयों, जब आप या लतीफू को पढ़ेंगे, जिस शख्स को जहन में रख के पढ़ेंगे, जिस शख्स की तस्वीर पे पढ़ के फूंक मार देंगे, जिस बंदे के लिए पढ़ेंगे, वो बंदा उल्टे कदमों आपके पाँव में आके गिरेगा, आपकी हर बात मानेगा, उसके दिल में मोहब्बत पैदा हो जाएगी, वो आपका दीवाना हो जाएगा, आपके मुंह से निकली हर बात पर लब्बैक कहेगा। आपने यकम रबी अव्वल के पहले जुमे के दिन तीसरे नंबर पर जो काम करना है, वो आपने या लतीफू को पढ़ना है। मेरे भाइयों, या लतीफू को आप दाएं हाथ की उंगलियों पे पढ़ लें या तस्बीह के दानों पे पढ़ लें। सिर्फ 11 बार पढ़ना है, और 11 बार या लतीफू पढ़कर 1 गिलास पानी पे दम करें, और ये दम किया हुआ पानी अपनी औलाद को, अपने शोहर को, या जिसको आप अपने काबू में करना चाहते हैं उसको पिला दें। ये दम किया हुआ पानी आपकी हर बात को मनवाएगा, ये दुश्मन को भी आपका दोस्त बना देगा, जिसको यकीन नहीं आता। आज यकम रबी अव्वल के पहले जुमे का दिन मौजूद है। ये 3 काम कर लो, अल्लाह से मांग लो, अगर नहीं मिलता तो फिर कहना। ये 3 काम करते दौरान अल्लाह हर हाजत को पूरा फरमा देता है। ये 3 काम करते दौरान ही इंशाअल्लाह आपका दिल हल्का फुल्का हो जाएगा, आपका जिस्म लर्ज जाएगा, और आपको ऐसा महसूस होगा कि आपके करीब से कोई गुजर गया है। अगर आप ऐसा महसूस करें तो समझ लें कि कबूलियत हो चुकी है। ये 3 काम करने के बाद आपने आखिर में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर उतना ही दुरूद पाक लाजमी पढ़ना है जितना आपने अमल के शुरू में पढ़ा। मेरे भाइयों, ये हैं वो छोटे छोटे 3 काम जो आपने आज यकम रबी अव्वल के पहले जुमे के दिन कर लेने हैं। अव्वल आखिर 3 7 ये 11 बार दुरूद पाक पढ़ना है, और अल्लाह करीम से जो भी मांगोगे इंशाअल्लाह वो मिल के रहेगा। दुआ है कि रब्बे करीम मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल मंजूर फरमाए। जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और अपने प्यारों के साथ शेयर लाजमी किया करें, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूँगा।